अब मौका नहीं है, क्योंकि मुल्क ही हालात बहुत खराब है, गाजा खराब अच्छा नहीं है, और फिर ये सियासत पे चल जाता है बात, तो इससे फारिग होने के बाद आप उसे तरजीह दे। मैं तो सिर्फ बात बता दिया कि भाई मैं तो हम अपने आलिहान की तरफ से लोगों को नहीं दे रहा, बल्कि उन्हीं लोगों का फतवा है जो लोग इकामा में कर रहे हैं। अहमद रज़ा खान साहब बरेली का फतवा है कि 12 रबीउल अव्वल के तो मीलाद मनाना, जुलूस निकल आना, बिदत और हराम, उन्हीं का फतवा, उन्हीं का फतवा, बिदत और हराम, इसके लिए इज्तिमा करना, इसके लिए खाना पकाना बिदत और हराम, उसी का फतवा। हमारा हमारे में पूछो, उन्हीं के पूछो, उन्हीं की बात है। और तो बड़ा हैरान होता हूँ कि बस ये सिर्फ क्या है, एक यहूदी साजिश है, गैर मुस्लिम की साजिश है, और अल्लाह के नबी ने फरमाया खालिफ यहूदा व नसारा को उसे मुखालफत करना, यहूद व नसारा उसे बंद हो गया और हम उन्हीं के पीछे चले गए। तो वो मुसलमानों के इंतशारात को पैदा करने के लिए कर रहे हैं, और मुसलमानों को चाहिए कि वो पहले अपने ईमान को सीखें, और ईमान को सीखने के बाद रिसालत को सीखे। बगैर अल्लाह की पहचान के ईमान कामिल नहीं होगा, और अल्लाह की पहचान तब पैदा होगी जब रसूल की पहचान पैदा होगी। रसूल क्या है, रसूल कौन है, और आखिरी नबी कौन है, और ये सब फितने का दौर है। अपने ईमान को बचाओ, अपनी औलाद को बचाओ, और याद रखो नूर ईमान दिल से पैदा होगा, और दिल को हम इस नूर से महरूम करते जा रहे हैं। इस पर एक छोटी सी मिसाल पेश करके बात को करता हूँ। पीरान पीर साहब कादर जिलानी रहमतुल्लाह का नाम आपने सुना है, मशहूर है। इनका एक वाक्य लिखा है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनको अब्दाल पर शहीदी थी, अब्दाल पर शहीदी थी कि इनको मुकर्रर था कि 40 अब्दाल दुनिया में जिंदा कायम हमेशा रहेंगे। अल्लाह के नबी ने तो उनमें से जो भी, क्योंकि मरना तो सामने है, जब जिसका मरने का वक्त आएगा तो उसकी दूसरा बंदा सेलेक्ट करने के लिए, लगाने के लिए हजरत पीरान पीर साहब जिला के नाम के ये जिम्मेवारी सुपुर्द थी। तो एक दिन हजरत बगदाद में सोने के इरादे से ईशा के नमाज के बाद सोने लगे, तो इनका खादिम खास जो इनको पानी का लोटा मुहैया करता था, वो भी सोने के लिए जब चार दिन पे गया, और उसके बाद उसने क्या किया, सोने लगा। थोड़ी देर के बाद उसने देखा कि हजरत पीरा ने पीछा से बता दे जाने का मोहल्ला अपने चार पी से उठे और रवाना हो। उसने कहा कि शायद हजरत तकाजे के लिए जा रहे हैं, उसने लोटा उठाया और पीछे चल पड़ा। अब बगदाद के दरवाजे में पहुंचे, दरवाज़ा बंद था, जब वहाँ पहुँचे तो अपने आप अल्लाह की मर्जी से दोबारा खुल गया। इसको पीरा ने पीर के उनको मार लिया था, अल्लाह ने उनको ले जा रहा था, और उस दाल की जगह जो ख़त्म हो रही थी उसको तकलीफ में पहुँचा रहा था, अल्लाह ने ही सारे इंतजामात करने थे। अब पहुँचे चलते चलते, अब वो खाने में खास वो लोटा उठा के पीछे चल रहे, चुपके से चल रहे। हजरत पहुँचे एक जगह पर, एक छोटी सी झुकनी थी, उसमें अंदर गए तो उसमें दीवार के साथ ऐसे हजरात बैठे हुए, और दो जगह खाली थी, एक जगह पर हजरत जाके बैठ गए और एक और जगह खाली थी, और उसके अंदर एक और कमरा था, और उस कमरे से आवाज़ आ रही थी जैसे बंदा मरीज हो और मर्ज की हालत में आवाज़ निकालता है, इस किस्म की आवाज़ आ रही, और ये चुपके से जाके अंधेरा था, ये भी चाप के एक साइड में चुपके खोले में बैठ गया खाने में पास। अब ये देखता रहा सारा मंजर, और उधर से हजर पीरा ने पेशा से दुकान जिला में बैठे, कुछ देर गुजरी नहलाने की आवाज़ आ रही, और कुछ देर गुजरी जनाजा। जब जनाजा आ गया हजर शेख उठे और हजर ने इमामत फरमाई, और जो बाकी आजान बैठे थे वो पीछे खड़े हुए पढ़ी, उन्हें जनाजा पढ़ा, और जनाजा पढ़ने के बाद उसने भी बुखारी में खास था, उसने भी जनाजा पढ़ लिया, और जनाजा पढ़ने के बाद इन्होंने ये मजीद उठाई और जो ले आने वाले थे अंदर से वो लेकर चले। अब हजरत फिर बैठ गए, वो जो हजरत बैठे थे वो भी बैठ गए। अभी बैठे थे तो एक नौजवान
वो आया और उसके गले में जमीनार थी। इसकी मिसाल मैं ऐसे लेता हूँ कि आपने देखा ये मलंग देखते ना मलंग, तो ये धागों के बने हुए ऐसे वो गले में डाले होते हैं, वो इस किस्म की जमीनार और काफू की एक शक्ल में वो सलेब की शक्ल में होते हैं, जमीनार पर वो डाली थी, गुंडू भी उसको इस्तेमाल करते हैं। वो आया और उसने आकर कहा हजरत मुझे कलमा पढ़ा दीजिए। क्या कहा? हजरत मुझे कलमा पढ़ा दीजिए। और उसके हजरत के सामने आके बैठ गया दो साल में। अब वो खादिम खास देख रहे और ये आके दो साल में होकर बैठ गया हजरत मुझे कलमा पढ़ा दीजिए। हजरत ने उसकी तरफ देखा और देखने के बाद उसको कलमा नहीं पढ़ाया बल्कि उंगली का इशारा फरमाया उसकी उस जमीनार की, वो जो उसने पैदा हुआ था ना उसकी तरफ इशारा फरमाया। और जब इशारा फरमाया बस इशारा फरमाया वो टूट के नीचे गिर गया, वो टूट के इसे हर ने नहीं कहा इसको उतार दिया, ये नहीं कहा और उसको गिरा दिया तोड़ के उसको सह कर नीचे गिर। जब नीचे गिर गई हजरत ने हाथ बढ़ाया, उसने भी हाथ बढ़ाया और हजरत ने उसको तलवा पढ़ाया। और कलमा पढ़ाने के बाद जब कलमा पढ़ लिया तो हजरत ने उसका हाथ पकड़ा, हाथ पकड़ा और उस मसरत में बिठा दिया जो मसरत खाली हो गई थी, जो मसरत खाली हो गई थी उस मसरत में बिठा दिया। बस बिठाने के बाद हजरत उठे और रवाना हो गए पीछे वापस। अब वो खाने के साथ छुटे छुटे होंगे पीछे पीछे लोटा उठाया होगा, फिर बगदाद पहुँच गया और बगदाद के बाद अपने मसरत पर पहुँच गया और अपनी मसरत पर पहुँचने के बाद हजरत लेट गए। अब सुबह का टाइम हो गया, सुबह की नमाज के बाद वो खादिम खास आता था, उसे कुछ हासिल करता था, पढ़ता था, तो उस दिन ना उसे बुलाया कि आज तुझे पढ़ना नहीं, कहने का हजरत आज पढ़ूंगा नहीं, आज तो ये बताए कि रात का जो मामला था वो क्या था, रात का मामला क्या था। मैंने फिर मैं वो कैसे तुमने देखा है? कहेंगे जी हजरत मैं तो आपके साथ पीछे पीछे था, मैं तो लोटा हुआ था उठाया हुआ था कि तकाजे के लिए जा रहे हैं, लेकिन और वहाँ तो मंजर ही और था। फिर हजरत ने उससे एक एक सवाल किया, तूने वो आवाज़ सुनी थी? कहेंगे जी। तूने वो गुस्ल देने की आवाज़ भी सुनी थी? कहेंगे जी। वो जनाजा भी देखा था? कहेंगे जी। और तुमने जनाजा पढ़ा भी था? कहेंगे जी पढ़ा था। और फिर उसने फरमाया वो जनाजा ले जाने वालों को भी देखा था? कहेंगे जी देखा था। और फिर वो नौजवान जो आया उसको भी देखा? कहने लगे जी उसको भी देखा। और उसने जमीनार पहनी हुई थी मैंने उसको तोड़ा वो भी देखा? कहने लगा मैंने कलमा पढ़ाया उसको बिठा दिया ये भी देखा। कहने लगे बात ये है कि अल्लाह सुभान व तआला ने ये काम मेरे जिम्मे में है, ये काम मेरे जिम्मे में है। और यहाँ इस मुद्दे की टाइम आखिरी था, अल्लाह ने मुझे मेरे दिल में डाल दिया और मैं यहाँ से चल पड़ा तो वहाँ भी उसको तकलीफ थी और उसकी जगह मुकम्मल करनी थी, मैं तो कुछ नहीं कर सकता, करना तो अल्लाह ने था। अल्लाह ने उसके ये बंदा जो आया था ये नौजवान ये ईसाई मजहब का था। क्या था? ईसाई मजहब, ईसाई मजहब का था। और ईसाई मजहब में टाई पहनना सलेब का निशान डालना लाजमी है, ईसाई मजहब में सलेब का निशान डालना लाजमी है क्योंकि उनका अकीदा है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर लटका दिया गया। अब वो सलेब गर्दन में डालकर सूली पर चढ़ाया गया तो अब वो उन्होंने कहा कि वो हमारा अब्बा जो है हमारा नबी था, हमारा बाप था, हमारा बड़ा था, वो हमारे गुनाह को छुड़ा गया, अब जो ये निशान अपने साथ रखेगा वो सदीने को जाहिर करेगा कयामत तक उसकी कोशिश करेगा, ये उनका अकीदा है। तो अब वो नौजवान जो आया वो उसी अकीदे का था, अल्लाह ने उसके दिल में नूर की बाल पैदा करने का जज्बा पैदा कर दिया, अल्लाह ही उसको लेकर आए और अब उसकी इस्लाम मेरे जिम्मे था, उसको इस्लाम पर बिठाना मेरे जिम्मे था। तो मैंने कलमा, उसने कहा कलमा पढ़ो, मैंने कलमा नहीं पढ़ाया, मैंने पहले उसका ये शिर्क वाला निशान दूर किया। आपको समझना फरमाया मैंने पहले ये शिर्क वाला निशान ये सलेब वाला निशान तू किया है उसको तोड़ा और तोड़ने के बाद फिर मैंने उसको कलमा पढ़ाया, ये इसीलिए तोड़ा था अगर ये पहनता रहता कलमे के असरात उस पर होते, कलमे के असरात क्योंकि ये तशब्बुह था,
یہ ان کی ملاوٹ تھی, یہ عادت ان کی اور آدھا ایمان میں ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو فرمایا اس کی تشبہ کو, اس کی وہ نقل کو, اس کے اس عقیدے کو پہلے ختم کیا, جب وہ ٹوٹ گیا میں نے اس کو کلمہ پڑھایا, جب میں نے اس کو کلمہ پڑھایا کلمہ پڑھ کر اس کو بند ہو گیا. تو قانون یہ ہے الاسلام یہاں کے وہ کا رفل ہو, جو اسلام میں داخل ہوتا ہے کلمہ پڑھتا ہے اس کے اندر یقین پیدا ہو گیا رب تعالیٰ کا, اس کے پچھلے سارے گناہ معاف ہو. وہ ایسا ایسے ابھی باقی پیٹ سے پیدا ہوا ہے. تو اب یہ جو اس نے کلمہ پڑھا اس کے اندر کلمے کے پورے انوارات اترے اور اس کی برکت سے یہ وقت کا ابدال ہے. اب میں نے اس کو بٹھا دیا, آئندہ اس کی تربیت, آئندہ اس کی تربیت وہ حضرت خضر علیہ السلام کے سلام وہ جنازے میں نہلا کے لانے والے میں بھی وہ شریف تھے اور پھر لے جانے میں بھی وہ شریف تھے. اور فرمایا میرا کام تھا اس کو کلمہ پڑھا دینا اور اس مسجد میں بٹھا دینا, کلمے کے انوارات اس کے اندر داخل ہو گئے اور اللہ نے اس کے پچھلے گناہ سارے معاف کر دیے, یہ پاک صاف ہو گیا ہے, آئندہ کی تربیت ہوتی ہے. آپ اللہ یہ ایک میں نے مثال پیش کی, اور آج ہم معصوم بچوں کو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک طریقے سے دور کر دیں اور اپنے معصوم بچوں کو اپنے ہاتھوں سے کس انداز میں بھیج دیں. اور وہی عیسائی, اور وہی عیسائی اب فرانس کو میرے مسلمان بچوں کی تعلیم کی کون سی فکر ہے؟ فرانس کمینہ جو میرے نبی کا دشمن ہے, اس کو میرے مسلمان بچوں کی فکر ہے کہ یہ تعلیم حاصل کر لیں, کیا ان سے فکر ہے؟ وہ پیسہ دے. اسرائیل کو کس چیز کی فکر ہے؟ میرے مسلمان بچوں کی کہ یہ تعلیم حاصل کریں؟ نہیں, اس کو فکر اس بات کی ہے کہ جو برطانوی ظالم انگریز حکومت نے تہذیب ڈالی ہے تعلیم کی, اس کو آگے بڑھانا چاہیے. پہلے تو ان قبیلوں کے وہ آتے تھے تربیت یافتہ وہاں سے, اور اب ان نے ہماروں کو تیار کر دیا اور ہم پیسوں کی لالچ میں گر گئے ہیں. ٹھیک ہے, تو اردو پڑھاؤ, سکول بھی چلاؤ, محنت بھی کرو, تعلیم کے لیے کون سا یہ طریقے کا لباس شرط ہے؟ یاد رکھو لوگ کہتے ہیں اس میں کیا فرق ہے, کیا فرق ہے لباس میں؟ کوئی نہیں پہنے, فرق ہے. ڈاکوم کے موت میں اتارے ہوتے ہی سر رحمۃ اللہ تعالیٰ نے ایک کتاب لکھی, سر سید احمد خان نے اسی بات پر ایک کتاب لکھی تھی کہ لباس شریعت میں کوئی حکم نہیں ہے جو بھی پہنے. حضرت نے اس کے جواب میں تشبہ فی الاسلام کے نام پر ایک کتاب لکھی جس میں صرف لباس کے اوپر بات کی. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مسلمان ایک کامل دین, اسلام ایک کامل دین ہے اور اس میں لباس کا حکم نہ ہو؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو میرے عزیز دوستو, کافر کی پالیسیوں سے ہم, یہی وجہ ہے کہ آج کی اس تہذیب میں وہ طرح طرح کے طریقے ہمیں سکھا رہے ہیں. آج نعرے لگنے, جلوس نکلنے, حیرت کی بات ہے کہ ایک زمانہ تھا لوگ دیکھ رہے ہیں شیعہ جلوس نکالیں, وہ گھوڑا نکالیں, اس پر تازیہ لگائیں, لمبا چوڑا اس پر خرچے کریں اور کیا کہتے ہیں جی آج سے ذل جگہ کا جلوس خدا جگہ سے برآمد ہوا, جلوس خدا جگہ سے برآمد ہو گیا, اتنے وقت پر خدا جگہ سے برآمد ہوا جلوس. یہ کئی زمانے اب تک ہم سنتے آ رہے ہیں کہ یہ اعلان ہوتا تھا شیعوں کے جلوس ہے بدقسمت, اور وہ لوگ جو کہتے ہیں ہم عاشق رسول ہیں اور آپ نے سنا اس پر دفعہ کیا ہوا, یہی تھا کہ جی فلاں جگہ سے اتنے وقت پر جلوس برآمد ہوا, فلاں وقت پہ اتنے وقت پر جلوس برآمد ہوا. یہ پورے ملک پاکستان کے علاقے میں جانتے ہیں, اور ساتھ یہ بھی کہ انہوں نے بھی گھوڑا, ان کا گھوڑا کالا اور ان کا گھوڑا سبز, اور سبز گھوڑا اور سبز گھوڑے پر کیا استغفر اللہ, استغفر اللہ, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ, اور وہ محنت کرتے ہیں تابوت بنا رہے ہیں اور یہ محنت کر رہے ہیں آقا کے روزہ بنا رہے ہیں اور اس میں پیسہ بنا رہے ہیں.
میں آئے گا کہ اپنے فضولیات کو، لڑائیوں کو، جھگڑوں کو چھوڑو، بابوں سے مسئلے کی محبت بتاؤ، کہ کیا یہی محبت ہے؟ اور اتنے بڑے گھوڑے تم لے کر اس پر، اب بتاؤ اس کی کوئی حقیقت ہے کیا؟ آپ اس پہ روزہ، یہ جو بنا ہوا ہے میں اس کو مخالف ہوں، یہ کیوں ہے؟ یہ آپ نے کیوں رکھا؟ اگر وہ گھوڑے میں رکھے تو ناجائز ہے، اور آپ مسجد لگا تو جائز ہے، کیا مسئلہ ہے؟ اس قسم کی تشبہ کیوں ہے؟ جب تک نہیں ابھی منکر والے زندہ رہیں گے خدا کے عذاب سے بچتے رہیں گے، نہیں علی منکر غلط کاموں سے روکنے والے بڑھتے جا رہے ہیں، نہ گھروں میں ماں باپ تربیت کرتے ہیں، نہ والدین تربیت کرتے ہیں، نہ اساتذہ تربیت کرتے ہیں، جو اپنی مرضی میں آئے جو کرتا رہے، نہیں، ہمارے دین میں ایک ایک بات سمجھ، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک بات، یہی مدد ہمارا جس کیا کیا تھا، یہی تو تھا، نہیں علی منکر والی عادت کو تم نے آپ لوگوں نے ختم کر دیا، میں نے ختم کر دیا ہے، اس بڑوں نے ختم کر دیا، علماء نے ختم کر دیا ہے، ائمہ نے ختم کر دیا ہے، کسی نہ کسی ترتیب میں ہم ان مصیبتوں میں پھنستے جا، اور اللہ یہ بات ہم سے چھین لے، ایک زمانہ تھا میں نے آج بھی جمعہ کے بعد حضرات سے بتایا تھا کہ میری دادی اماں تھی، دادی اماں، میں چار دن بیٹھا تھا تو میرے بچوں کی عادت تھی پونگ نہیں آتی، عادت ہے نا، تو میں پونگ، میری دادی اماں آئی تو فخر یہ کیا تھا ڈاٹا ہوں، اور آج تک وہ بات میرے دماغ میں بچہ تھا، معصوم چھوٹا سا بچہ، آج تک یہ بات یاد ہے، جب بات دادی اماں نے روکا تھا کہ پونگ نہیں ہلاتے، چار دن پہ آرام سے بیٹھتے، یہ تبدیلی تھی، یہ نہیں ہے نہیں تھا، اور یہی عادتیں تھیں، آج بتاؤ کون سی ماں ہے؟ بچے کو ماں تو خوش ہوتی ہے گانا گا کے دکھائے، ناچ کے دکھائے، وہ لوبڑی والی عادت اور شکل بنا کے ہمیں دکھائے، اور کافر والی شکل بناتے بچہ، اور ماں باپ اس کو پیسہ خرچ کرتے ہیں، حلال پیسہ، مسلمان کا بچہ ہے اور عیسائی والی شکل بنا کے جا رہا ہے، ماں باپ خوش ہو گئے، بلکہ اس کی تصویریں بناتے ہیں، اس کی ویڈیو بناتے ہیں، بھائی ہمارے بچے کی یاد دیجیے، چھوٹا سا بچہ تھا کیسا خوبصورت لگ رہا تھا، کبھی آپ نے اس بچے کو پگڑی پہنا کر خوبصورتی دیکھی؟ کبھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا محبوب لباس، آقا نے فرمایا پگڑی پہنو، پگڑی پہن کر نماز پڑھنے والے کو 70 نمازوں کا ثواب ملتا ہے، 70 ثواب ہیں، یہ کیوں بات کون سے ختم ہو گئی، کیا وجہ ہے؟ اور ایک بندہ آیا میرے پاس، وہ بڑی اچھی بات کہہ رہے تھے، کیا آدمی تھا، ملازم تھا، وہ کہنے لگا کہ میں ایک مسجد میں نماز پڑھانے کے لیے جاتا ہوں، پڑھنے کے لیے جاتا ہوں، بوڑھا سا آدمی ہے، تو ایک امام صاحب نماز پڑھاتے ہیں، ایک دن میں نماز پڑھی، دوسرے دن نماز پڑھی، تیسرے دن نماز پڑھی، بڑا غصہ لگا اس میں، میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگا اس نے پتلی سی ایک سوراخ والی ٹوپی پہنی ہوئی تھی، وہ نماز پڑھاتا، میں نے کہا بولے صاحب تو عالم دین بھی ہے اور تو اس ٹوپی سے نماز پڑھا رہا ہے، ننگا، تو ننگا نماز پڑھا رہا ہے، بھائی میں نے ٹوپی پہنی ہوئی، کون سی ٹوپی؟ ایسی ٹوپی جس کو 70 ٹونگ، ہمارے سیکرٹری بھی کہتے ہیں تو 70 ٹونگ گیا، 70 ٹونگ والی ٹوپی پا تو نماز پڑھتا کرنے آج میں سر سے کپڑا پا کے کرنا، ننگا جی جو کپڑا تو نماز پڑھنا شرم ہے، تو عالم دین ہے، تو بول بھی ہے، سب سے پگڑی بات خوبصورت بات، تو امام تو بول سکتے ہیں آپ، بات کی نہ کر دی، اور ہماری مت ماری، آقا فرماتے ہیں پگڑی کو لازم پکڑو، حدیث میں آتا پگڑی کو لازم پکڑو، ایک نماز پڑھو گے پگڑی کے ساتھ 70 نماز کو سنا، سبحان اللہ ماشاء اللہ، کتنے کا 70 نماز، اور ہم نے کیوں چھوڑا؟ ہم تو صرف ٹوپی پہن لگے اپنے عذاب کو سمجھا رہے ہیں، کیونکہ ہم نے جو سیکھا تھا ہمارا سکول میں تو پڑھے تھے، عادتوں نے بچپن سے ہم نے سر پہ کپڑا نہیں پہنا، جب بڑے ہوئے تو ٹوپی یا پگڑی کیوں پہنے؟ تو میرے عزیز دوستو، اس کے لیے آپ سب ہمت کرو، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں آؤ، محبت میں ایک بات کہہ کے بس ختم کرتا ہوں، حضرت شاہ رضی اللہ عنہ نے بڑی عجیب بات لکھی ہے کہ ایک عورت آئی اور آ کر کہنے لگی اماں ایسے صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ اماں مجھے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کی زیارت تو کرا دو، اور بڑی محبت سے آئی، تو اماں ایسا صدیقہ نے کہا چلو اس کو ساتھ لے گئی، اور آقا مبارک
वो रोजा मुबारक का टुकड़ा दरवाजा खोल दिया और जाने लगे अल्लाह अकबर। मतलब जब वहां पहुंची बस पहुंचते ही उसने रोना शुरू कर, रोते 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 वही मर गए, रोते रोते वही मर गई, सांस निकल गया उसको। अल्लाह को प्यारी बन गई मोहब्बत, इसको कहते मोहब्बत, इसको कहते। वो जाके नाचना शुरू कर देती, मोहब्बत में नाचते हैं ना ये लोग, वो जाके ना मोहब्बत इसको कहते हैं, मोहब्बत इस रोने को कहते हैं। इसको सुनो, हम ऐसे सिद्धता फरमाती है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा दोपहर का टाइम था, अभी मेरी दुख्सती नहीं हुई थी, दुख्सती नहीं हुई थी, निकाह हो चुका, दोपहर का टाइम अचानक आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर में आ गए, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के घर में आ गए। दूर से हमने देखा धूप का वक्त है, गर्मी की है, शिद्दत है, और आका आ रहे हैं। तो हमारे अब्बा ने कहा कि आज कोई खास बात होगी, इसलिए आका उस वक्त हमारे पास आ रहे हैं। तो आका तशरीफ लाए, आका ने कहा अबू बकर घर में पर्दा करो, अभी पर्दे का हुक्म लागू नहीं हुआ था, हया और शर्म, हया और शर्म था। फिर मैं आका घर में तो कोई नहीं, आप ही के बाहर है, आपकी बीवी है, निकाह हो चुका था और आपकी सास है। तो आका तशरीफ लाए, हाँ आप दोपहर को आए और मुझे बुला रहे थे। तो मैं नहीं था, तो मैं आया इसलिए कि अल्लाह ने मुझे हुक्म दे दिया हिजरत का, अल्लाह ने मुझे हुक्म दे दिया हिजरत का, और आज हमने हिजरत कर दी है, तो मैं हिजरत। सैयद अबू सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाया, हज़रत आप तो जा रहे हो, मैं आप तो जा रहे हो और मैं तो आका से दस रहे हो, मैं तुम हमारे साथ जाए। बस ये कहने की देर थी तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रोने की हालत पैदा हो गई। अम्मा ऐसा फरमाती है कि उस दिन मुझे पता लगा खुशी पर भी रोना होता है, ये बुखारी की है। फरमाते हैं अम्मा ऐसा फरमाते हैं कि मुझे उस वक्त पता लगा, मैंने कहा ऐसा गमी पे बंदे रोते हैं, गम पे बंदा रोता है, बंदे को दुख होते हैं तो रोना आता है ना, खुशी पे कैसा रोना। कह रहे उस दिन मुझे पता चला था कि रोना खुशी पे भी आता है, और मैंने देखा सैयद अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तैयारी भी कर रहे थे, रो भी रहे थे कि या अल्लाह तुमने मुझे बचपन का एहसान कर दिया, मुझे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इतनी तौफीक दे दिया, और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफाकत मुझे नसीब फरमा दी, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जन्नत मुझे नसीब फरमा दी। रो रहे हैं, रो रहे हैं, ओ मेरे अजीज दोस्त मोहब्बत इसको कहते हैं। अल्लाह सुभान व तआला जो आप पर करते हैं, आमीन। वाहु अल्लाहु अलहमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अलहमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन وخاطب النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم توفقنا وذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وسوء تقديرنا وسوء عقولنا فيه. اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك وحب النبي صلى الله عليه وسلم وحب عمل مقربنا إليه. اللهم اصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم.